बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का मेरा कॉलम जो नुमाए वक्त इस्लामाबाद में शाया हुआ उसके हवाले से बात करनी है कि आवाम और अवामी नुमाइंदे क्या तवक्कुआत हैं और क्या सिलसिले हैं जिसको हमारी सोसाइटी में एक रवायत के तौर पे लेके चल रहे हैं। क्या होना चाहिए और क्या करना चाहिए। कुछ ऐसी सजेशन मेरी कोशिश होती है कि दी जाए ताकि कुछ बेहतरी हो जाए, कुछ आवाम के जो दुखों में कमी हो जाए, कुछ उनकी मुश्किलात में कमी हो जाए। पाकिस्तान में आपको पता है जमहूरियत है, इलेक्शंस होते हैं और इलेक्शन में वोट दिए जाते हैं और वोट के बदले में फिर काम लिए जाते हैं और अवामी नुमाइंदे भी काम के वादा करते हैं कि आपके काम होंगे। काम की दो किस्में हैं। अवामी काम होते हैं कि कुछ लोग इस पर तवज्जो देते हैं कि उसका असली काम जो अवामी नुमाइंदे होते हैं उनका अवाम की खिदमत होता है। वो प्रोजेक्ट्स लेते हैं, पॉलिसी मेकिंग में काम करते हैं, लेजिस्लेशन में जाते हैं और इज्तिमाई काम के ऊपर उनकी तवज्जो ज़्यादा होती है। और ये जमहूरियत का हुस्न भी है कि इज्तिमाई कामों के लिहाज से तवज्जो दी जाए। दूसरी काम की किस्म ये होता है कि इनफरादी काम के ऊपर ज़्यादा हमारी तवज्जो है, हमारे अवामी नुमाइंदों की और हमारी आवाम की भी, कि ज़ाती काम जो है वो किए जाएं। और इनफरादी काम में कुछ लोग अपने ज़ाती काम करते हैं, ख़ानदान के काम करते हैं और ये किसी ख़ास बंदे को खुश करने के लिए या ख़ुद खुश होने के लिए ये इनफरादी काम किए जाते हैं। यानी आप इसमें फिर अगला स्टेज ये आता है कि जो कि एक नेगेटिव स्टेज होती है कि वोट के बदले में या नोट के बदले में। तो कोई भी इसकी सूरत हो सकती है जिससे कोई बेहतर तवक्कुआत नहीं होती कि ये सोसाइटी किसी पॉजिटिव पॉइंट की तरफ जा रही है। ज़रूरी बात ये है कि हमारे कॉलम नवीस और मीडिया तमाम लोगों का फोकस इस बात के ऊपर है कि अवामी नुमाइंदों को अवाम के काम करने चाहिए, अवाम के काम करवाने चाहिए। यस, लेकिन इज्तिमाई काम। लेकिन हमारा जितना भी काम होता है ज़्यादा फोकस होता है वो होता है इनफरादी काम के ऊपर, जो कि ठीक नहीं है। क्योंकि इनफरादी काम में किसी एक का काम होता है तो दूसरा उससे महरूम होता है। अगर एक का काम सिफारिश से होगा तो कई दूसरे हकदार लोग जो हैं उससे महरूम होंगे और जो महरूम लोग होते हैं वो फ्रस्ट्रेशन का शिकार होते हैं, डेप्रिवेशन होती है, उनमें डिप्रेशन होता है और उनके ज़हन में ये बात बैठ जाती है कि सिफारिश के बगैर इस मुल्क में काम मुमकिन नहीं है। और ये बड़ा ही डेंजरस ये सोच है और ये ट्रेंड जो है ये बहुत ही डेवेस्टेटिंग है कि अवाम के जो पढ़े लिखे लोग हैं उनके बात ज़हन में ये बैठ जाए कि इस मुल्क में पैसे या रिश्वत के बगैर काम नहीं हो सकते। तो जब सिफारिश को इस हद तक लेके चला जाएगा तो डेफिनेटली आपकी जो एक सोसाइटी को आगे लेके चलने वाले हैं वो पढ़े लिखे लोग हैं। और अगर पढ़े लिखे लोग इस का शिकार हो जाएंगे कि सिफारिश या पैसे के बगैर काम नहीं होना, तो ये बड़ी बदकिस्मती की बात है। इसका मतलब है कि हम तरक्की की तरफ नहीं जा रहे बल्कि हम ज़वाल की तरफ जा रहे हैं। अब ये रुझान जो है इस वक्त ये सूरत हाल है कि पूरी सोसाइटी में ये बात तयशुदा है कि हर कोई ये समझता है कि काम सिफारिश के बगैर नहीं होगा। उसकी पोस्टिंग, ट्रांसफ़र, अच्छी पोस्टिंग लेने के लिए उसके सियासी ताल्लुकात या उसके जो है वो मुख्तलिफ ज़राए के ज़रिए उसके ताल्लुकात होंगे तो उसको अच्छी पोस्टिंग मिलेगी या प्रॉपर एक जगह पे मिलेगी। उसकी अगर कोई एक्सप्लेनेशन है या कोई और है या तबादला है, तो ये एक ऐसा रुझान है कि जो बहुत ही बिल्कुल ऐसा नहीं है कि जिसको अप्रिशिएट किया जा सके। अब अवामी जो हुकूमत, अवामी नुमाइंदे और अफसरान हैं उनसे गुजारिश है कि जो सोसाइटी के जो ट्रेंड्स हैं
ان کو چینج کرنا تقریباً ناممکن ہے اور ان کے بس کی بات نہیں ہے کہ وہ ایک نیشنل لیول کی پالیسی لے کے آئیں اور اس کو، یہ بہت مشکل کام ہے۔ لیکن کم از کم جو چھوٹے چھوٹے کام ہیں اس کے لحاظ سے تو انیشیٹ کرنا چاہیے، جو آفیسرز ہیں یا جو ہمارے عوامی نمائندے ہیں ان کو اس میں کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے۔ فار ایگزامپل، ایک عدالت نے ملزم کو بلانا ہے، پہلے سمن جاری کریں، پھر اس کو بائی ہینڈ دے کے آئیں، اس سے دستخط کروا کے آئیں، گیٹ کے اوپر چسپاں کر دیں، اشتہار اس کے دے دیں۔ بھئی یہ دقیانوسی باتیں ہیں، یہ بہت پرانے زمانے کی باتیں ہیں، جب گاؤں تک اشتہار نہیں جاتا تھا، وہاں پہ اخبار نہیں جاتا تھا اور ان کو اطلاع کرنا مشکل ہوتا تھا، اور انصاف کا تقاضا تھا کہ وہاں تک ان کو اطلاع ہونی چاہیے۔ یہ نہ ہو کہ کوئی اطلاع دینے والا رستے سے واپس آ جائے اور کہے کہ میں نے اطلاع دی اور وہ انصاف سے محروم ہو جائے۔ لیکن اس وقت یہ دور نہیں ہے۔ خدا کے لیے کم از کم آپ اس کو جو پروسیجرز ہیں ان کو تو چینج کر سکتے ہیں کہ آپ دیکھیں یہ آؤٹ ڈیٹڈ جو طریقے ہیں اس کو آپ چینج کر دیں کہ بھی اگر آپ کو اف یو آر شیور اباؤٹ دا انفارمیشن کہ بھی اس تک بندے تک پہنچ گئی ہے، اور جب کہ آپ پتہ ہوتا ہے کہ جو پرومیننٹ لیڈرز ہوتے ہیں جن کے خلاف کیسز ہوتے ہیں تو وہ باقاعدہ ان کو ریئیکٹ کر رہے ہوتے ہیں، بیان دے رہے ہوتے ہیں ٹی وی کے اوپر آ کے، سوشل میڈیا کے اوپر کہ یہ میرے خلاف کیس بنا ہوا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ہی ہیز بین انفارمڈ، کہ ایسی بات نہیں ہے کہ اس کو اطلاع نہیں پہنچی۔ تو اس کے گھر کے اوپر چسپاں کرنا، اس کو اشتہار اخباروں میں لگانا، اس کو ختم کرنا چاہیے، اور اس کو جب اطلاع ہو گئی ہے تو اس کو اگلے پروسیجر میں جانا چاہیے۔ پھر عدالت میں جو اتنے گواہ ہوں وہ ایسے کریں تو پھر ہے۔ آپ دیکھیں ویسٹ ہے، وہ اتنی جو گواہی ہے، جو ڈیجیٹل ایک گواہی ہے، ایویڈنس ہے، اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں اور اسی کے اوپر فیصلے۔ یہاں پہ پھر گواہیوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے اور اس کے پھر کراس کویسچنس، اور آپ کو پتہ ہے کہ عدالت میں سچ نہیں بولا جاتا، عدالت میں پوزیشن لی جاتی ہے کہ کس طرح جو ہے وہ اپنے پوزیشن کو سٹرونگ کرتا ہے، اور جو مخالف جو وکیل ہے اس سے کیسے اپنے آپ کو ڈیفینڈ کر سکتا ہے۔ تو عدالت میں سچ نہیں بولا جاتا بلکہ پوزیشن لی جاتی ہے، اور پوزیشن لینے کے لیے جو ایک طریقہ کار ہر بھائی اختیار کیے جاتے ہیں ان میں کوئی تبدیلی ہونی چاہیے۔ اب آپ دیکھیں کہ فار ایگزامپل اس میں تبدیلی کی جا سکتی ہے، داخلہ فارم ہے جو اسٹوڈنٹس کے لیے، قرضہ فارم ہیں، پینشن کے فارم ہیں کہ وہ زندہ ہیں کہ نہیں ہیں، وائس چانسلرز کے لیے جو اپلائی کرتے ہیں اس کے جو فارمز ہیں، یا اتنے لمبے اور کمپلیکیٹڈ فارمز ہیں کہ اس کی جو ہے وہ پہلے وہ درج کرواتے ہیں کہ اس کی سند میں کتنے اس کے مارکس ہیں، ڈگری میں کتنے مارکس ہیں، رول نمبر کیا ہے، فلاں فلاں، اور اس کے بعد اس کا پھر وہ کہتے ہیں جی اس کی فوٹو کاپیاں بھی دیں، اور اس کے بعد اس کی اٹیسٹیشن بھی کروا کے دیں۔ تو یہ ساری چیز، پھر ساتھ سی وی بھی دیں۔ تو خدا کے لیے ہمارے جو جتنے بھی صاحبان اقتدار ہیں ان سے گزارش ہے کہ ان کو سمپلیفائی کریں، اور سارے پروسیجر کو اس قوم کو جتنا آپ فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں وہ تو کریں۔ باقی جو ہے وہ اس کی جو غریبی ہے، جو ایکسٹرنل مسائل ہیں یا ایکسٹرنل پریشرز ہیں یا انٹرنل ایشوز ہیں، اکنامک پرابلمس ہیں اور مسئلے ہیں، ان کی تو ایک اور جگہ کے اوپر ہے، لیکن کم از کم جو ہے وہ آپ یہ جو چھوٹے چھوٹے مسئلے ہیں وہ تو حل کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔